2 जुलाई 1937 बहरुल काहिल के बे इंतहा पानियों के ऊपर एक छोटा सा तैयारा परवाज कर रहा था। तैयारे में 2 लोग मौजूद थे, एक दुनिया की मशहूर तरीन खातून पायलट और दूसरा उसका नेविगेटर। मौसम मुकम्मल तौर पर खराब नहीं था, तैयारा भी तबाह होने के आसार नहीं दिखा रहा था और ईंधन भी तकरीबन मंजिल तक पहुंचने के लिए काफी था। फिर अचानक रेडियो पर एक पैगाम मौसूल हुआ, हम आपके करीब हैं मगर आपको देख नहीं पा रहे। चंद लम्हों बाद एक और पैगाम आया और फिर खामोशी। ऐसी खामोशी जो आज तकरीबन 90 साल बाद भी बरकरार है। ये है अमेलिया एयरहार्ट की पुरस्रार गुमशुदगी। सन 1900 की दहाई के आगाज में खवातीन के लिए हवाबाजी की दुनिया तकरीबन बंद समझी जाती थी। उस जमाने में ज्यादातर लोग यकीन रखते थे कि तैयारा उड़ाना सिर्फ मर्दों का काम है, मगर अमेलिया एयरहार्ट मुख्तलिफ थी। बचपन ही से उसमें खतरात मूल लेने का जज्बा मौजूद था। वो दरख्तों पर चढ़ती, तेज रफ्तार खेल खेलती और हमेशा नई चीजें आजमाना चाहती थी। 1920 में उसने पहली बार एक हवाई जहाज में सफर किया। सिर्फ 10 मिनट की इस परवाज ने उसकी जिंदगी बदल दी। जमीन पर वापस आते ही उसने फैसला कर लिया कि वो पायलट बनेगी। उसने पैसे जमा किए, नौकरियां की और परवाज की तरबियत हासिल की। जल्द ही वो रिकॉर्ड कायम करने लगी। 1932 में वो अकेले बहरे ओकियानूस उबूर करने वाली पहली खातून बन गई। ये कामयाबी उसे आलमी शोहरत की बुलंदियों तक ले गई। अखबारात उसके बारे में लिखते थे, लोग उसे बहादुरी की अलामत समझते थे, मगर उसे अभी मजीद आगे जाना था। 1937 में अमेलिया ने एक ऐसा मंसूबा बनाया जिसे उस दौर का तकरीबन नामुमकिन मिशन समझा जाता था, जमीन का मुकम्मल चक्कर तैयारे में लगाना। आज ये काम आम लग सकता है, मगर उस वक्त नेविगेशन महदूद थी, जीपीएस मौजूद नहीं था, सैटेलाइट मौजूद नहीं थे, रेडियो राबिता भी अक्सर नाकाम हो जाता था। इसके बावजूद अमेलिया ने फैसला किया कि वो दुनिया के गिर्द परवाज करेगी। उसके साथ एक तजर्बेकार नेविगेटर फ्रेड नॉनिन मौजूद था। दोनों ने एक खास तैयारा इस्तेमाल किया, लॉकहीड इलेक्ट्रा। ये उस जमाने के बेहतरीन तैयारों में शुमार होता था। सफर शुरू हुआ। वो मुख्तलिफ ममालिक और शहरों से गुजरते हुए हजारों मील सफर तय करते गए। हर नई मंजिल उनका एतमाद बढ़ाती गई, मगर असल इम्तिहान अभी बाकी था। जून 1937 के आखिर तक अमेलिया और फ्रेड दुनिया का तकरीबन 90% सफर मुकम्मल कर चुके थे। अब उनके सामने सबसे मुश्किल मरहला था, बहरुल काहिल, जमीन का सबसे बड़ा और खतरनाक समुंदर। यहां सैकड़ों मील तक कोई आबादी नहीं थी। कई जगहें ऐसी थीं जहां हंगामी लैंडिंग तकरीबन नामुमकिन थी। उनकी अगली मंजिल थी हाउलैंड आइलैंड, एक निहायत छोटा जजीरा, इतना छोटा कि वसी समुंदर में इसे तलाश करना सुई ढूंढने जैसा काम था। अगर वो जजीरा ना मिलता तो मसला पैदा हो सकता था, और यही वो मकाम था जहां कहानी ने खौफनाक रुख इख्तियार किया। 2 जुलाई सन 1937 की सुबह तैयारा न्यूगिनी से रवाना हुआ। तकरीबन सामने 4000 किलोमीटर से ज्यादा का सफर था। शुरू में सब कुछ मामूल के मुताबिक था। रेडियो सिग्नल्स आ रहे थे, जहाज अपनी रफ्तार से आगे बढ़ रहा था। हाउलैंड आइलैंड के करीब अमेरिकी कोस्ट गार्ड का जहाज तैनात था। इसका मकसद तैयारी की रहनुमाई करना था। वक्त गुजरता गया, मंजिल करीब आती गई, मगर फिर मुश्किलात शुरू हो गई। रेडियो राबिता कमजोर होने लगा, कभी पैगाम आता, कभी गायब हो जाता। फिर अमेलिया ने इत्तिला दी कि वो ईंधन के बारे में फिक्रमंद है। उसने बताया कि वो जजीरे को तलाश नहीं कर पा रही। जहाज पर मौजूद अमला भी उसे देखने से कासिर था। दोनों एक दूसरे के करीब थे,
مگر رابطہ ناکام ہو رہا تھا۔ پھر آخری پیغامات میں سے ایک موصول ہوا۔ ہم شمال اور جنوب کی سمت پرواز کر رہے، اس کے بعد کچھ نہیں، کوئی آواز نہیں، کوئی سگنل نہیں، کوئی رابطہ نہیں، گویا طیارہ اچانک دنیا سے مٹ گیا ہو۔ جب رابطہ منقطع ہوا تو امریکہ میں ہلچل مچ گئی۔ فوری طور پر سرچ آپریشن شروع کیا گیا۔ بحری جہاز، طیارے، سینکڑوں اہلکار، لاکھوں ڈالر خرچ کیے گئے۔ یہ اس زمانے کی سب سے بڑی فضائی تلاش بن گئی۔ دنوں تک سمندر کھنگالا گیا، ہزاروں مربع میل علاقے کی نگرانی کی گئی، مگر کچھ نہ ملا، نہ طیارہ، نہ ملبہ، نہ مسافروں کا کوئی نشان۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کبھی وہاں موجود ہی نہیں تھے۔ جب سرکاری تحقیقات ناکام ہو گئیں تو افواہوں اور نظریات نے جنم لینا شروع کر دیا۔ کچھ لوگوں کا ماننا تھا کہ امیلیا ایئر ہارٹ کا طیارہ ایندھن ختم ہونے کے بعد بحر الکاہل میں گر گیا تھا اور سمندر کی بے پناہ گہرائیوں نے اس کے تمام نشانات ہمیشہ کے لیے اپنے اندر چھپا لیے۔ یہ نظریہ سب سے زیادہ قبول کیا جاتا ہے، مگر حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اتنی بڑی تلاش کے باوجود طیارے کا کوئی واضح ملبہ کبھی دریافت نہیں ہو سکا۔ یہی وجہ تھی کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مزید پراسرار نظریات سامنے آنے لگے۔ کچھ محققین نے دعویٰ کیا کہ امیلیا اور فریڈ نونن سمندر میں گرنے کی بجائے ایک دور افتاد جزیرے تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ اس نظریے کے مطابق وہ نکامارورو نامی جزیرے پر اترے، جہاں وہ کئی دن یا شاید کئی ہفتے زندہ رہے۔ برسوں بعد اس جزیرے سے انسانی ہڈیوں کے ٹکڑے، پرانے جوتوں کے آثار اور چند ایسی اشیاء ملی تھیں جن کے بارے میں بعض لوگوں کا خیال تھا کہ ان کا تعلق امیلیا ایئر ہارٹ سے ہو سکتا ہے، مگر سائنسی تحقیقات کبھی بھی 100% یقین کے ساتھ یہ ثابت نہ کر سکیں کہ وہ باقیات واقعی اسی کی تھیں۔ پھر ایک اور نظریہ سامنے آیا جو شاید سب سے زیادہ سنسنی خیز تھا۔ اس نظریے کے مطابق امیلیا ایئر ہارٹ دراصل ایک خفیہ مشن پر تھی۔ کچھ لوگوں کا دعویٰ تھا کہ وہ جاپانی علاقوں کی نگرانی کر رہی تھی، اور جب اس کا طیارہ راستہ بھٹک گیا تو جاپانی فوج نے اسے گرفتار کر لیا۔ یہ کہانی اتنی مشہور ہوئی کہ کئی کتابیں لکھی گئیں، متعدد ڈاکیومنٹریز بنائی گئیں، اور کچھ افراد نے تو یہاں تک دعویٰ کیا کہ انہوں نے ایسے گواہوں سے ملاقات کی تھی جو امیلیا کو جاپانی قید میں دیکھنے کا دعویٰ کرتے تھے، لیکن ان دعووں کے حق میں کبھی کوئی مضبوط اور ناقابل تردید ثبوت پیش نہیں کیا جا سکا۔